अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। दोस्तों आज हम एक ऐसे शहर की सैर करने जा रहे हैं जो कि बहुत ही खूबसूरत है और यहाँ हर कोई जाने की ख्वाहिश भी रखता है। आज हम सैर करने जा रहे हैं सिडनी की। सिडनी ऑस्ट्रेलिया का सबसे मशहूर और कदीम शहर है जो न्यू साउथ वेल्स की रियासती दारुल हुकूमत है। इसकी तारीख नहायत दिलचस्प और मतनू है। और दोस्तों अब ओरिजिनल ट्राइब्स हज़ारों सालों से सिडनी के इलाके में आबाद थे। अंदाज़न ये लोग कम से कम 30,000 से 40,000 साल पहले यहाँ रिहाइश पजीर थे। ये लोग शिकार, मछली पकड़ने और फितरत पर इन्हिसार करते थे। इनकी ज़बान, रस्म व रिवाज और फ़नून आज भी सिडनी की पहचान है। और दोस्तों यूरोपी आमद 1770 में बरतानवी मिला कैप्टन जेम्स कुक इस इलाके तक पहुँचे और बरतानिया के लिए ज़मीन पर दावा किया। 1788 में बरतानियों ने यहाँ अपनी पहली कॉलोनी कायम की जो दरअसल जुराइम पेशा कैदियों को भेजने की बस्ती थी। ये तहरीक फर्स्ट फ्लीट के नाम से मशहूर है जब 11 जहाज बरतानिया से कैदियों को लेकर सिडनी पहुंचे। 19वीं सदी कैदियों की आबादी के साथ साथ आज़ाद आबादकार भी यहाँ आने लगे। सिडनी आहिस्ता आहिस्ता एक तिजारती और बंदरगाही शहर बन गया। 1850 की दिहाई में सोने की दरियाफ्त ने सिडनी और ऑस्ट्रेलिया को मजीद तरक्की बख्शी। 20वीं सदी में सिडनी ने तेज़ी से जदीद शहर की शक्ल इख्तियार की। 1932 में मशहूर सिडनी हार्बर ब्रिज तामीर हुआ। 1973 में सिडनी ओपेरा हाउस मुकम्मल हुआ जो आज दुनिया की एक शानदार अलामत है। मौजूदा दौर में आज सिडनी दुनिया के खूबसूरत तरीन शहरों में शुमार होता है। ये शहर अपनी शानदार बंदरगाह, जदीद तर्ज ज़िंदगी, कसीर सकाफती आबादी और कुदरती खूबसूरती के लिए मशहूर है। 2000 में सिडनी ने ओलंपिक खेलों की कामयाब मेज़बानी की जिसने इसे इल्मी सतह पर और ज़्यादा नुमाया किया। और दोस्तों सिडनी एक कसीर सकाफती शहर है जहाँ मुख्तलिफ कौमियतों, मजहब और सकाफतों के लोग आबाद हैं। इसकी आबादी नहायत मतनू है और यही इस शहर की असल खूबसूरती है। सिडनी के असल बशिंदे अब ओरिजिनल कबाइल थे जो हज़ारों साल से यहाँ आबाद हैं। इनका ताल्लुक औरा नेशन से है जिसकी सकाफत, ज़बान और रिवायत आज भी सिडनी की पहचान का हिस्सा हैं। सिडनी की बड़ी आबादी यूरोपी नसरात है, ख़ास तौर पर बरतानवी और आयरिश नस्ल के लोग। ये लोग 18वीं सदी के आखिर में यहाँ आए और वक्त के साथ साथ अक्सरियत में तब्दील हो गए। सिडनी को दुनिया का इल्मी गांव भी कहा जाता है क्योंकि यहाँ हर कौम के लोग रहते हैं। 20वीं सदी के बाद यहाँ बड़ी तादाद में लोग यूनान, इटली, चीन, लबनान, भारत और पाकिस्तान से आकर बसे। आज सिडनी की आबादी में हर चौथा शख्स किसी दूसरे मुल्क में पैदा हुआ है। और दोस्तों अंग्रेजी सरकारी ज़बान है लेकिन यहाँ अरबी, चीनी, हिंदी, उर्दू, यूनानी और भारतीय भी आम बोली जाती है। मज़हब के लिहाज से सबसे ज़्यादा लोग ईसाई हैं लेकिन इस्लाम, हिंदू मत, बुद्ध मत और यहूदियत भी नुमाया मज़हब हैं। तर्ज़ ज़िंदगी सिडनी के लोग दोस्ताना, खुले दिल वाले और खुश मिजाज समझे जाते हैं। खेलों ख़ास तौर पर क्रिकेट, रग्बी और स्विमिंग और सर्फिंग के बहुत शौकीन हैं। साहिली ज़िंदगी, बारबेक्यू पार्टी और तफरीही सरगर्मियाँ उनकी रोज़मर्रा सकाफत का हिस्सा हैं। अगर दोस्तों सिडनी का तर्ज ज़िंदगी देखा जाए तो सिडनी का तर्ज ज़िंदगी जदीद, आरामदा और फितरत के करीब है। ये शहर दुनिया के चंद शहरों में शुमार होता है जहाँ लोग मसरूफ़ शहरी ज़िंदगी के साथ साथ साहिली और कुदरती माहौल से भी लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं। सिडनी एक ऐसा शहर है जहाँ बुलंद व बाला इमारतें और जदीद तर्ज की ज़िंदगी मौजूद है लेकिन इसके साथ लोग साहलों पर आराम, तैरीकी और सर्फिंग का भी भरपूर लुत्फ़ उठाते हैं। मशहूर साहिल जैसे बॉन्डी बीच, मैनली बीच और सियाह दोनों के लिए पसंदीदा हैं। सिडनी के लोग आम तौर पर सुबह जल्दी उठते हैं और सेहतमंद सरगर्मियों जैसे जॉगिंग, साइकिलिंग या जिम को तरजीह देते हैं। शहर की तेज़ रफ्तार ज़िंदगी के बावजूद लोग तफरीह और फैमिली टाइम को बहुत अहमियत देते हैं। क्योंकि सिडनी एक कसीर और सकाफती शहर है इसलिए यहाँ दुनिया भर की रिवायत, त्यौहार और खाने पीने की आदत मिलती हैं। रमज़ान, दिवाली, चाइनीज़ न्यू ईयर और क्रिसमस सब बड़े जोश व खरोश से मनाए जाते हैं। सिडनी के लोग ज़्यादातर ताज़ा समंदरी खानों, बारबेक्यू और बैनुल-अक़वामी पकवान को पसंद करते हैं। कॉफ़ी कल्चर भी बहुत मशहूर है और हर कोने पर जदीद कैफ़े नज़र आते हैं। अगर दोस्तों के खेल की बात की जाए तो खेल सिडनी की ज़िंदगी का अहम हिस्सा है। क्रिकेट, रग्बी, स्विमिंग और सर्फिंग खास तौर पर पसंद किए जाते हैं। लोग वीकेंड पर पार्कों, साहिलों और कुदरती मकामात पर वक्त गुजारते हैं। सिडनी के लोग काम को बहुत अहमियत देते हैं लेकिन साथ ही
ورک لائف بیلنس پر بھی یقین رکھتے ہیں۔ زیادہ تر ملازمین ہفتے میں 5 دن کام کرتے ہیں اور چھٹی کے دن فیملی اور دوستوں کے ساتھ گزارتے ہیں۔ اور دوستو، سڈنی آسٹریلیا کا سب سے بڑا معاشی اور تجارتی مرکز ہے۔ یہ شہر نہ صرف آسٹریلیا بلکہ ایشیا خطے میں بھی بزنس اور ملازمت کے مواقع کے اعتبار سے اہم مقام رکھتا ہے۔ یہاں مختلف شعبوں میں کام کرنے کے وسیع مواقع موجود ہیں۔ مالیات اور بینکنگ، سڈنی کو آسٹریلیا کا مالیاتی دل کہا جاتا ہے۔ بڑی بین الاقوامی بینکنگ کمپنیاں اور اسٹاک ایکسچینج یہیں موجود ہیں۔ سیاحت اور ہاسپٹیلٹی، سڈنی دنیا کے مشہور ترین سیاحتی شہروں میں سے ہے، اس لیے ہوٹل، ریسٹورنٹ، گائیڈنگ اور ٹریول انڈسٹری میں نوکریاں عام ہیں۔ ٹیکنالوجی اور آئی ٹی، جدید ٹیکنالوجی اور سافٹ ویئر کے میدان میں تیزی سے ترقی ہو رہی ہے، جس سے انجینئرز اور آئی ٹی ماہرین کے لیے مواقع بڑھ رہے ہیں۔ تعلیم و تحقیق، سڈنی کو یونیورسٹیاں عالمی معیار کی ہیں، اس لیے یہاں پروفیسر، لیکچرارز کی طلب ہے۔ اور دوستو، ایسے کئی شعبے ہیں جہاں پر نوکریاں بآسانی دستیاب ہیں۔ اور دوستو، سڈنی اپنی قدرتی خوبصورتی، جدید عمارتوں اور تاریخی ورثے کی وجہ سے دنیا بھر کے سیاحوں کو اپنی طرف کھینچتا ہے۔ دنیا کی مشہور ترین عمارتوں میں سے ایک سڈنی اوپیرا ہاؤس، جو اپنی منفرد کشتی نما ڈیزائن کی وجہ سے پہچانی جاتی ہے۔ یہاں موسیقی، تھیٹر اور مختلف ثقافتی پروگرام منعقد ہوتے ہیں۔ سڈنی ہاربر برج 1932 میں تعمیر ہوا، یہ شہر کی پہچان ہے۔ سیاح اس پر چڑھ کر پورے سڈنی اور باربر کا دلکش نظارہ دیکھ سکتے ہیں۔ بونڈی بیچ دنیا کے مشہور ترین ساحلوں میں شمار ہوتا ہے۔ ٹرانگو زو سڈنی کا مشہور چڑیا گھر ہے۔ ڈارلنگ ہاربر تفریح اور خریداری کے لیے بہترین جگہ ہے۔ دا راکس سڈنی کا قدیم علاقہ ہے، جہاں پتھروں سے بنی پرانی گلیاں اور تاریخی عمارتیں آج بھی موجود ہیں۔ رائل بوٹینک گارڈن ایک خوبصورت باغ جہاں سیاح فطرت سے قریب ہو کر سکون حاصل کرتے ہیں۔ سڈنی ٹاور آئز سڈنی کی سب سے اونچی عمارت جہاں سے پورے شہر کا فضائی نظارہ کیا جا سکتا ہے۔ مینلی بیچ فری کے ذریعے پہنچنے والا یہ ساحل اپنی خوبصورتی اور پرسکون ماحول کے لیے مشہور ہے۔ بلو ماؤنٹین سڈنی کے قریب پہاڑی سلسلہ جہاں جھاڑیاں، آبشاریں اور قدرتی حسین مناظر سیاحوں کو بہت بھاتے ہیں۔ تو ایسے کئی مقامات ہیں جو سیاحوں کو اپنی طرف متوجہ کرتے ہیں۔ اور دوستو، سڈنی کی سب سے بڑی خصوصیت اس کی آبادی کا کثیر الثقافتی امتزاج ہے۔ یہ شہر دنیا کے ان شہروں میں شامل ہے جہاں مختلف قومیتوں، نسلوں اور مذہب کے لوگ ایک ساتھ رہتے ہیں۔ سڈنی کے اصل مکین اورا نیشن کے اوریجنل لوگ تھے۔ ان کی تاریخ ہزاروں سال پرانی ہے اور ان کا فن، موسیقی اور ثقافت آج بھی سڈنی کا حصہ ہے۔ یورپی نژاد افراد سڈنی کی بڑی آبادی برطانوی اور آئرش نسل سے تعلق رکھتی ہے۔ یہ لوگ 18ویں اور 19ویں صدی میں یہاں آ کر بسے اور شہر کی ترقی میں اہم کردار ادا کیا۔ امیگرینٹس سڈنی کو دنیا کا ثقافتی دارالحکومت کہا جاتا ہے کیونکہ یہاں دنیا کے تقریباً ہر ملک کے لوگ آباد ہیں۔ یونانی، اطالوی، لبنانی، چینی، بھارتی اور پاکستانی کمیونٹیز خاص طور پر نمایاں ہیں۔ زبانیں اگرچہ انگریزی سرکاری زبان ہے، لیکن یہاں عربی، ہندی، اردو، چینی، یونانی اور بھارتی بھی بڑی تعداد میں بولی جاتی ہے۔ اور سڈنی کے لوگ دوستانہ، خوش مزاج اور کھلے دل والے سمجھے جاتے ہیں۔ یہ لوگ کھیلوں، تفریح اور ساحلی زندگی کے دلدادہ ہیں۔ اور دوستوں، اگر یہاں پر ویزے کی بات کریں تو سڈنی کیونکہ آسٹریلیا کا حصہ ہے، اس لیے یہاں جانے کے لیے آسٹریلوی ویزا حاصل کرنا ضروری ہے، جیسے کہ ٹورسٹ ویزا، اسٹوڈنٹ ویزا، ورک ویزا، بزنس ویزا، فیملی پارٹنر ویزا۔ تو آسٹریلیا کا ویزا سخت اصولوں کے تحت دیا جاتا ہے، اس لیے درست معلومات اور مکمل کاغذات جمع کروانا ضروری ہے۔ اکثر پاکستانی سیاح سڈنی جانے کے لیے وزٹر ویزا لیتے ہیں۔ تو امید ہے کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت دیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔